वेलकम बैक। पीडीएम जलसों की बात हो रही है और इस वक्त पंजाब ख़ास तौर पे गुजरांवाला तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। एक तरफ हुकूमत जो है वो नून लीग के जो कारकुन हैं उन पे मुकदमात भी बना रही है, रुकावटें खड़ी कर रही है। और हमने देखा कि जब भी कभी इस तरह के जलसे जुलूस होते हैं, जो भी हुकूमत होती है वो इस तरह के हथकंडे आजमाती है। लेकिन पीटीआई के वज़ीर-ए-आज़म जनाब इमरान खान साहब कहते थे जब वो अपोजिशन में थे कि मैं जितने भी लोग आएँ अपोजिशन मेरे ख़िलाफ़ आए, जब मैं वज़ीर-ए-आज़म बनूँगा तो मैं किसी को भी, कोई भी, उनको जमहूरी हक़ है कि वो एहतजाज करें, प्रोटेस्ट करें, मैं कभी भी उनको डिस्टर्ब नहीं करूँगा। लेकिन आज हम ये देख रहे हैं कि इस वक्त अभी थोड़ी देर पहले ही मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे लाहौर में, तो वो ये बता रहे थे कि किस तरह उनको रुकावटें पैदा की जा रही हैं। लाहौर से जो लोग गुजरांवाला जाना चाह रहे हैं उनको नहीं जाने दिया जा रहा। इस पर बात करेंगे, मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ लेंगे। सेनेटर गौस मोहम्मद साहब ने हमें ज्वाइन किया है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। कैसी तैयारियां हैं आपकी और क्या रुकावटें, किन किन रुकावटों का आपको सामना है इस वक्त? जी गौस मोहम्मद साहब, आप सुन सकते हैं मुझे? हेलो, आप आवाज़ आ रही है आपकी? सेनेटर साहब बताइएगा, इस वक्त क्या परेशानी है आपको, किस तरह की रुकावटें खड़ी कर रही है हुकूमत, और आपकी जलसे के हवाले से क्या तैयारियां हैं? देखिए जी, जलसा इंशाल्लाह कल हमारा भरपूर जलसा होगा और पूरे पंजाब से जो ख़ास तौर पर जो सेंट्रल पंजाब तो है ही, तो पंजाब की जनूबी ज़िला है या शुमाली, उधर से भी लोग भरपूर जल्दी के साथ शामिल होने तैयार है। अलबत्ता पुलिस की तरफ से हरासमेंट का सिलसिला शुरू है और जगह जगह रुकावटें खड़ी कर रहे हैं, लेकिन हमने भी स्ट्रेटजी बना ली कि किस तरह हमने हर सूरत जलसगाह में पहुँचना है। तो इंशाल्लाह लोग बड़े भरपूर चार्ज हुए हैं और जलसगाह पहुँचेंगे इंशाल्लाह। शिबली फराज साहब ने चैलेंज किया है कि अगर आप ये ग्राउंड, जिना ग्राउंड जो फैसलाबाद गुजरांवाला में है वो आप भर नहीं सकते, आपको लगता है कि ऐसा ही है, आपके कारकुन वहाँ तक नहीं पहुँच पाएंगे? चूँकि ये आपके साथ दो बड़ी सियासी जमातें भी हैं, ख़ासतौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और फजल रहमान साहब, उनकी भी बड़ी अच्छी तादाद है कारकुनों की, तो आपको लगता है कि ग्राउंड भर जाएगा? ये तो ग्राउंड की बात करें, मैं अब इनको चैलेंज कर रहा हूँ कि लाहौर से लेकर जेलम तक लोग ही लोग होंगे। तो ये तो एक जलसेगाह की बात करते हैं, ये सारा हमारा जीटी रोड जलसेगाह होगा, लाहौर से लेकर जेलम तक। ये मैं आपको चैलेंज कर रहा हूँ। इधर से फजल रहमान और मरीम नवाज साहब आएंगे, उधर से बिलावल आएगा और देखेंगे कि किस तरह लोग जैसा होता क्या है। और ये मुझे तो लगता है कि ये लॉन्ग मार्च की इब्तिदा ना हो जाए, जिस तरह लोग चार्ज भी हुए और लोग अपने मुतालबात मनाए बगैर ही वापस जाएंगे, लोग वहाँ पड़ाव डालेंगे। ये लंबी प्लानिंग मुझे लग रही है, सिर्फ आप इसको जल्द की तरह न देखें, ठीक है ना। ये बहुत प्लानिंग है और ये हुकूमत के खिलाफ अपोजिशन का पहला जलसा होगा और भरपूर होगा और इंशाल्लाह इसी पहले जलसे की आपको नताइज नज़र आएंगे इंशाल्लाह। ठीक है, पहले जलसे में ही नताइज नज़र आएंगे और तगड़ा जलसा होगा, ऐसा कहना है सेनेटर गौस मोहम्मद साहब का। बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। मैं साहब वो कह रहे हैं कि तगड़ा जलसा होगा, जो कि हमें नज़र भी आ रहा है क्योंकि वहाँ क्राउड ज़्यादा होगा, लेकिन क्या हुकूमत पर कोई दबाव पड़ेगा इससे? जी बहुत दबाव पड़ेगा हुकूमत के ऊपर, और जलसे का जितना ज़्यादा वॉल्यूम होगा उतना ही ज़्यादा हुकूमत पर दबाव भी बढ़ेगा। ठीक है, लेकिन ये हुकूमत के ऊपर है कि वो उस दबाव को किस तरह से टैकल करती। सही, अगर हुकूमत इस दबाव से डर गई और इसी तरह के ये अच्छे हथकंडे जो ये अभी इस्तेमाल करें इन्होंने करते रहे, तो डेफिनेटली आवाम के सिंपैथीज़ उनकी जो है उनकी तरफ वो उनसे हट जाएंगी। ठीक है, कादिर खान मदोखेल साहब, सिंध हुकूमत में आज करारदाद पेश की गई है और उस करारदाद में उन्होंने लिखा है कि जी मरियम और बिलावल मौलाना की क़यादत में मुल्क में अफरा तफरी फैलाना चाह रहे हैं। कौन सी अफरा तफरी है, क्या ऐसे इक़दाम करने जा रहे हैं आप जिसकी वजह से हुकूमत खौफज़दा हुई? और सिंध असम्बली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूँकि अपोजिशन में यहाँ, तो उन्होंने करारदाद पेश की है। ये मेरे ख्याल में सवाल तो मुझसे नहीं बनता है, उन्हीं से बनता है। बनता है वो भी लेंगे, लेकिन हम आपसे इसलिए पूछ रहे हैं कि आपका कोई इस तरह का खुफिया एजेंडा है? अभी जैसे मेजर साहब फरमा रहे थे जी, आपने 126 दिन की डांस पार्टी किया, धरना था। अच्छा, ये देखें इस तरह मैं तो डांस पार्टी कहूँगा, अब आप जो मर्जी कह दो, ठीक है। आपने क्या कुछ नहीं कहा, आपने बिजली की सिविल नाफरमानी तहरीक शुरू की, सही, आपने उंडी के जरिए लोगों को तरगीब दी जो गद्दारी के उसमें आता है, केस में आता है। आपने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर शलवारी लटकाई, ठीक है, पार्लियामेंट के ऊपर, सब कुछ आपने कर लिया, ठीक है।
لیکن اگر پی ڈی ایم یا پیپلز پارٹی کوئی جلسہ کر رہی ہے، ابھی جلسہ ہوا ہی نہیں ہے، ان کی جو ہے نا وہ ٹانگیں لرز رہی ہے، ابھی کیا ہوگا جلسہ؟ مجھے جلسہ کیا ہوگا مجھے ایک بات بتاؤں. اچھا آ جائیں گے لوگ لاکھوں کی تعداد میں آ جائیں گے، کیا ہوگا حکومت؟ میں ایک بات بتاؤں، سن لیں آپ جن کو کہتے تھے یہ قاتل لیگ ہیں، ان کو آپ نے ساتھ ملایا. آپ جن کو یہ کہتے تھے کہ یہ وعدے جو ہیں مسلم لیگ آپ نے جب بوربن پی سی میں وعدے کیے اور ان وعدوں سے مکر گئے اور آپ نے کہا کہ جی وعدے کون سا کوئی قرآن و حدیث ہوتے ہیں، کون سے صحیفے ہوتے ہیں، تو جب آپ وعدوں سے مکرے ہیں تو وہ بالکل صحیح ہے. جب پی ٹی آئی اگر ایک بیک سٹیپ لیتی ہے تو اس پہ آپ کہتے ہیں کہ یہ تو وعدوں سے مکر گئے، انہوں نے بجلی سول نافرمانی کا کہا تھا، انہوں نے کنٹینر پہ یہ وعدہ کیا تھا اقتدار میں آ کے. آپ کے جو سلوگنس ہیں وہ پولیٹیکل ہوتے ہیں اور ان کے جو ہوتے ہیں وہ پرسنل ہو جاتے ہیں، ایسا کیوں ہے؟ آپ نے قاتل لیگ کی بات کی ہے، میں بتاؤں جب کوئی مرڈر ہو جاتا ہے اتنی بڑی احسانیہ ہوتا ہے، بی بی شہید کا الزام کسی کی طرف بھی جا سکتا ہے. جب اقوام متحدہ کے ذریعے اس کی انویسٹیگیشن کرائی ہے تو وہ چیز نہیں ہوئی ہے جو ہم سوچتے ہیں. میرے ایک بات ٹھیک ہے، پی سی بوربن میں جو کانفرنس ہوئی تھی اور جو وعدے ہوئے تھے نون لیگ کے ساتھ وہ تو بالکل پورا ماحول میں ہوئے تھے نا، ان کا کیا ماحول میں. دوسری بات آپ نے بات کی ہے، کیا عمران نیازی صاحب نے نہیں کہا کہ شیخ رشید کو میں چپڑاسی رکھوں؟ آج اس کا باپ بنا بیٹا ہوا ہے. یہ تو ہم ان سے پوچھیں گے نا، آپ اپنا جواب دینا. یہ کیا اس نے یہ کہا تو اس نے یہ کیا، یہ میں نے جواب دے دیا. میں نے تو قاتل لیگ کے تو وکالت نہ کریں نا، آپ جواب دیں. میں نے قاتل لیگ کے حوالے سے جو آپ کا سوال تھا جواب دے دیا، ہم نے کسی حد تک مان لیا. چلے آگے چلے نا. بوربن پی سی پہ کیا ہوا تھا، اس سے پیچھے کیوں ہٹے تھے؟ دیکھیں میں ایک چیز بتاؤں آپ کو، ہر طرف سے اب دیکھو، اگر میں آپ کو تھوڑا سا ایک مثال دوں اس حوالے سے، آپ جب وہ مولانا صاحب کا دھرنا تھا، اس دھرنے کے حوالے سے انہوں نے اے بی اور سی پلان کیا ہے. اس نے کئی اپوزیشن کے ساتھ اس نے مشاورت نہیں کی ہے. ٹھیک ہے، وہ اناؤنسمنٹ خود کرتا تھا اور اس کے بعد کہتے ہیں ہمارے پیچھے چلو. کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ایک مثال کے طور پہ پی ڈی ایم کی جلسہ ہے، اگر پیپلز پارٹی یا نون لیگ اپنی طرف سے کوئی جلسہ اناؤنس کرے تو باقی جماعتیں نہیں مانیں گی. یہ ہوتی مشاورت سے. تو اسی طرح اگر کوئی مشاورت سے بات نہیں ہوتی تو، اور میں بوربن سے پہلے ایک معاہدہ پہلے بھی ہوا تھا، بی بی شہید کے زمانے میں بھی ایک معاہدہ ہوا تھا. مساق جمہوریت ہوا تھا. ٹھیک ہوا تھا. اب آپ کہہ رہے ہوں گے مثال نہ دوں، مثال نہ دوں. مساق جمہوریت سے بھی کون پیچھے ہٹا تھا؟ پھر میں نہیں جانا چاہ رہا نا. کون پیچھے ہٹا تھا؟ دیکھو اب ہمیں نہ لڑاؤ، اب ہمیں نہ لڑاؤ. نہیں جانا چاہ رہا، میں کہہ رہا ہوں اس طرف نہیں جانا چاہ رہا. لیکن آپ یہ نہ کہیں نا کہ اس نے کہا اس نے چوری کی تو میں بھی چوری کروں گا. بھائی چوری کو چور کہیں نا، مانے. پھر آپ کے سوال میں شرارت ہے. نہیں، کوئی شرارت نہیں ہے. آپ کے پاس جواب نہیں ہوتا، آپ الزام لگانا شروع کر دیں. آپ کے پاس جب جواب نہیں ہوتا آپ شرارت کرانا. آپ کے سوال سارے اپوزیشن جماعتوں کے اندر میں سے ہیں. آپ حکومت کا سوال کریں. اس وقت ہمارے اتحاد توڑنے کی کوشش نہ کریں، اور ناکام کوشش کریں گے. فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ مجھے نہ تو نون لیگ پہ بھروسہ ہے اور نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی پہ. یہ پہلے بھی ڈچ کر چکی ہیں. ٹھیک ہے، پھر آپ کیوں اور آ گئے؟ سنیں آصف زرداری چلو آپ کیوں آ گئے؟ اگلا سوال ہے میرا. سنیں نا آصف زرداری کیا صاحب کے حوالے سے خواجہ آصف نے کیا کہا، وہ آپ کو پتہ ہے خواجہ آصف صاحب نے کیا کہا تھا؟ خواجہ آصف تو مخبروں کا مخبر ہے، اور اس شخص نے، میری بات سنو، شیخ رشید مخبر اعلیٰ خواجہ آصف وہ بھی بھائی یہ پاکستان میں جو خدا کا خوف کریں یار. اچھا سن لے جملہ سننا. ابھی آپ مجھے مجبور کریں کہ میں آپ کو پورا بات بتاؤں. کیا جب آرمی، کیا جب، ہاں آپ اپنے چینل پہ ڈرو کہ پتہ نہیں کیا بات کرے گا. جب آرمی چیف نے تمام پارٹیوں کے لوگوں کو بلایا اور اس وقت انہوں نے کہا کہ آپ کہتے ہو فوج سیاست میں مداخلت کر رہی ہے، تو آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب نے خواجہ آصف کو نہیں بولا کہ آپ نے الیکشن والے رات پہ آپ نے مجھے فون کیا ہے، آپ نے مجھے فون کیا اور تو آپ کی دھاندلی کیا ہوگی؟ آپ اس کی تعلقات تو دیکھ لیں. یعنی نواز شریف کی ڈائریکٹ ٹیلی فون یہ نہیں ہے اس نے اپنا سیٹ نکالی نواز شریف کو مروا دی. میں آج بھی، لیکن اس کے باوجود ہم اس بات پہ خوش ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے اس بات کی مذمت کی ہے. خواجہ آصف نے بعد میں معذرت کر لی ہے، ہم نے مان لی ہے، ہم نے اس کی معذرت مان لی ہے. تو اس پہ وہ کرتے ہیں، ٹائم کم ہے، پروگرام ختم ہو رہا ہے. کیا کہیں گے جزائر کے حوالے سے؟ خاص طور پہ آج گورنر صاحب نے یہ کہا کہ سندھ حکومت کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، سندھ کا حق مارا نہیں جا رہا ہے بلکہ ان کو ان کا حق دیا جا رہا ہے، اور 1.5 لاکھ افراد جو ہیں روزگار سے ان کا روزگار جڑے گا یہاں جزائر سے. تو آپ کو خوش ہونا چاہیے. سوال بناتے ہوئے تھوڑا سا تو آپ سوچ لیتے کہ وہ 1 کروڑ نوکریوں اور 50 لاکھ گھر کی بھی تو بات کی تھی ان کی لیڈر نے. دوسری بات یہ ہے کہ میرا آبائی علاقہ بلوچستان ہے، ٹرائبل ایریا زون. یہ صرف سندھ کا نہیں ہے، یہ سائلی پڑی، یہ گریٹر پنجاب کی طرف ایک قدم ہے. جو بڑی بات کر رہے ہیں آپ گریٹر پنجاب، کہہ رہا ہوں آپ گریٹر پنجاب کون بنا رہا ہے؟ گریٹر اب جو بنا رہے ہیں نا، اب چھوڑ دو نا اس کو. یہ گریٹر پنجاب کی طرف سٹیپ ہے کیونکہ سی پیک آ رہا ہے اور سی پیک کا فائدہ ان 2 صوبوں کو ہوگا، پورے پاکستان کو ہوگا. یہ دیکھیں اس کو سی پیک کو آپ یار اب میں مجھے یا تو آپ مجھے نہ بولنے دے تو میں خاموش جاتا ہوں. نہ بولنے دے کیا مطلب؟ ہم تو بولنے آپ مجھے سوال کی میں دیکھیں دیکھیں پاکستان کے حوالے سے جب بات ہوگی تو پھر یہی ہوگا نا. میں کیا بولوں؟
बोलने नहीं दे रहे भाई। मैं ये कह रहा हूँ कि ये जज़ायर पे कब्जे आया करें ना, आपको आसिफ घुमा फिरा के बलूचिस्तान, साइली पट्टी, बलूचिस्तान। अच्छा, आप मुझे पता है, आप मुझे गुस्सा दिला रहे, मैं नहीं हूँ गुस्सा। मैं ये कह रहा हूँ कि ये जज़ायर के ऊपर कब्जे, साइली पट्टी के ऊपर कब्जे, सिंध और बलूचिस्तान की आवाम बेगैरत नहीं है। ये सुन लो, ये जुमला जो करने वाले वो भी सुन ले। लेकिन एक बंदा रोड पे निकलेगा और मैं पिटिशन लेटर आपने लिखा था, आपकी हुकूमत ने। क्या लेटर था बता दो आवाम को। आप पढ़ के बताएं, आप पढ़ के बताएं, वकील है ना उसमें। पहले लेटर आप उनके हवाले कर देते हैं, बाद में रोते हैं। आपको नहीं आता ना तो पढ़े लिखे लोगों को हायर कर दिया करें। शोर नहीं मचाओ, लेटर बताओ क्या लेटर क्या था। चलो नहीं बता रहा हूं, आपको शोर मचाने की आदत है। लेटर ये था कि डेवलपमेंट के हवाले से आप डेवलपमेंट करें। मैंने बेचने के लिए नहीं बोला है, मैंने कहा आप तरक्याती काम करें। 1100 अरब का आपने किया, वो भी आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए। आपके 14 MP और 29 MP बैठे हुए हैं और 14 MN। मेरा ये कहना है कि आप लॉलीपॉप न दो आवाम को। ये डांस पार्टी नहीं है, आप कंटेनर नहीं है, आप प्राइम मिनिस्टर है। मैं कह रहा हूँ वो लेटर भी सिम गवर्नमेंट है। आपके पास जवाब नहीं बन पाता, मैं पर्सनल अभी तो वही नहीं है ना। अभी आप मुझे छेड़ेंगे तो मैं और पर्सनल हो जाऊंगा ना। क्या पर्सनल होंगे आप? मैं शजरा खोल दूंगा इनका, मैं शजरा खोल दूंगा इनका। खोलने सर, लियारी के अवाम को साफ पानी दें। किमाड़ी जो आपका वहां से मछलियां बेच के आप खा जाते हैं, शोर ना वो आप सारी चीजें करें। 42 करोड़ का पानी का लाइन बिलावल साहब ने दिए सिर्फ मेरे हल्के में। इलेक्शन से पहले 28 साल से हमारा कोई MN नहीं, MP नहीं वहां पे। उसके बावजूद और उसके बाद भी आए दिन मेरे PX 115 116 में रोजाना के हर हफ्ते नया रोड नया लाइन की 56 सालों से पाकिस्तान के जलसों में वही लोग आते हैं। PTI का है, TLP आपने कोई आसान नहीं किया। तो खेर साहब 56 सालों से पाकिस्तान पीस पार्टी के जलसों में ना, जब से पाकिस्तान पीस पार्टी बनी है उससे लेकर आज तक वही अवाम बेचारे आके, चाहे वो मलीर में जलसा हो, चाहे वो कासास पे हो, वो वहीं से लोग आके जलसों में शामिल होते हैं। तो उनको अगर आपने 2 लाख की कोई स्कीम दे दी ना, तो कोई आसान नहीं किया आपने। वो MKM ने क्यों देनी चाहिए थी, लेकिन आपने आसान नहीं किया, आसान नहीं किया। पीपल्स पार्टी ने नौकरियां दी है, पीपल्स पार्टी ने तनख्वाही बढ़ी है डबल, पीपल्स पार्टी ने लोगों को रक्षे दिए, पीपल्स पार्टी ने बेनजीर इनकम सपोर्ट ले अरबों की तादाद में, और जो इसने जालसाजी से साफ प्रोग्राम रख दिया। इस वक्त एक नई बहस छिड़ चुकी है। आवाम के मसाइल तो हल हो ही नहीं रहे, लेकिन एक के बाद एक नया केस सामने आ रहा है। जज़ायर कहा यह जा रहा है, आइनी तौर पे भी ये सिंध का हिस्सा हैं, 2 दफ़ा पहले भी अटेम्प्ट हो चुकी है, लेकिन वफाक के अंडर नहीं जा सके। इस दफ़ा भी नहीं जाएंगे और जाने भी नहीं चाहिए। लेकिन गलतियाँ क्या हैं अपनी सिंध हुकूमत की जो हैं उन्हीं की हैं। उनकी आला क़यादत बाज़ दफ़ा फ़ैसले मान लेती है, बाद में फिर उनको शायद एहसास होता है कि गलत हो गया हमसे। डेवलपमेंट हो या कुछ भी, वो सिंध हुकूमत कर सकती थी, करनी भी चाहिए। आप इस केस को किस तरह देख रहे हैं, किस तरह ऑब्जर्व कर रहे हैं? ज़ाहिर के हवाले से ये है कि काम होना चाहिए, और वो बुनियादी तौर के ऊपर के जो आवाम की फलाह के लिए हो, जो आवाम की को रोज़गार के तौर पे हो, और ख़ासकर ये जो सिंध का हक़ है वो सिंध को मिलना चाहिए, जो जिस सूबे का हक़ है वो सूबे को मिलना चाहिए बुनियादी तौर पर ये। और उससे ये है कि मुस्तफ़ीद वो लोग होने चाहिए कि जिनका हक़ है और जिनका राइट है। ठीक है मेरे साहब, क्या कहेंगे, चूँकि टाइम कम है, अवाम को कब इज़्ज़त मिलेगी? अवाम के की जो बुनियादी मसाइल हैं वो तरजीहात में कब शामिल होंगे? देखिए, ये उस वक्त होगी कि जब ये तमाम पार्टीज़ जो है ना जी, ये अपने लीडरशिप के चुंगल से निकलेगी, जब इस पार्टीज़ के अंदर भी डेमोक्रेसी आएगी। सही, अभी तमाम पार्टीज़ जो है ना सेल्फिश गेम खेल रही है। ठीक है, पीपल्स पार्टी की लीडरशिप जो है वो बचना चाहती है। सही, वो डील करेगी। आप देखना, जब भी ये 3 में से किसी गवर्नमेंट किसी एक के साथ अगर हुए प्रेशर में आए तो एक से डील करेंगे और ये सारा प्रेशर खत्म कर लेंगे। जी सर, इत्तेहाद बरकरार रहेगा आपका या 1-2 जलसे ही चलेंगे? देखिए, मैं ज़ाती तौर पे समझ रहा हूँ इत्तेहाद बरकरार इस वजह से भी रहेगा कि इनका आवाम का प्रेशर है। ठीक है, इनकी आवाम महंगाई से तंग आ चुके हैं, कोई शक नहीं, हर तरफ से तंग आ चुके हैं। चाहे बिल की सूरत में देखो, बिजली के बिल अब कराची की फिर बढ़ाई उन्होंने, इस तरह की एक चीज़ की उनके नर्क दुनिया से। तो इस वजह से ये इत्तेहाद बरकरार इस वजह से रहेगा इस हुकूमत के खात्मे तक, क्योंकि आवाम मजबूर कर रही है। जो साहब, आपको कोई तब्दीली नज़र आ रही है कि जनवरी से पहले हुकूमत जाएगी या अपोजिशन का ही सफाया हो जाएगा? देखिए, जहाँ तक बात की जाए तो गवर्नमेंट तो खैर नहीं जाती। ठीक है, जितने भी हताहत हो, ज़ाहिर है कि वो एक बड़े सेटअप एक प्लानिंग के साथ ही गवर्नमेंट आई हुई है।
اب اس کے لیے بنیادی یہ ہے کہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ لوگوں کے بنیادی ایشو جو ہے ان کے حال کی طرف جانا چاہیے اور جو ضروریات انسان کی بنیادی چیزیں ہیں ان پہ فوکس کرنا چاہیے. اس پہ فوکس وہ پلاننگ بتا دے کون سی پلاننگ کے تحت ہے. اس کے لیے یہ ہے کہ ان کو بنیادی طور کے اوپر سب سے پہلا اپنا فوکس جو ہے وہ ملک کی اکنامی کو دیکھنا چاہیے. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ چودھری مقبول صاحب آپ کا اپنے پروگرام میں وقت دیا. قادر خان مدوخیل صاحب آپ کا بہت شکریہ. میجر ریٹائرڈ ندیم شیخ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. خاص طور پہ حکومت کی اگر بات کریں تو حکومت کو عوام کی ترجیحات کو سامنے رکھنا چاہیے اور مہنگائی پہ کنٹرول کرنا ہوگا. دوسری طرف اپوزیشن ہے تو وہ اقتدار کے لیے لڑ رہی ہے. فضل الرحمان صاحب اس وقت چونکہ اسمبلیوں میں نہیں ہیں تو وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح ان کی واپسی ہو, لیکن آپ ضرور اقتدار کے لیے آئیں, آپ اقتدار کریں. اگر عوام آپ کو ووٹ دیتے ہیں تو آپ حکومت بھی کریں, حکمرانی بھی کریں, لیکن عام عوام کا خیال رکھیں, مہنگائی کو کنٹرول کریں. اور جب تک آپ غریب, کسان, اسٹوڈنٹ ان لوگوں کی ترجیحات شامل نہیں کریں گے تو آپ کو بھی ووٹ نہیں ملے گا. اور جو ووٹ ملتا ہے, جن کو ملا ہے, وہ عام عوام کی عزت کا خیال رکھیں. آپ ووٹ کی عزت کی, ووٹ کے پاس عزت کی بات کرتے ہیں, لیکن عام شخص کی اور اس کی جو بنیادی ضروریات ہیں اور اس کی جو عزت ہے اس کا تقدس کون بحال کرے گا. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. امید کرتے ہیں دیگر پروگرامز کی طرح آج کا پروگرام بھی آپ کو پسند آیا ہوگا. مجھے اور انسائٹ پاکستان کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.